अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आज दिन भर आपने सुना होगा पाकिस्तान फ़ौज के शोबा ताल्लुकात आमा यानी ISPR के सरबराह डायरेक्टर जनरल लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने बड़ी एक तफसीली प्रेस कॉन्फ्रेंस की, जिसमें उन्होंने साल भर की अपनी कारकर्दगी का एक अहाता पेश किया। अब चंद ऐसी बातें हैं इस हवाले से, 3-4 मैं बातें करूँगा, ज़्यादा तफ़सील में नहीं जाएँगे, कि उन्होंने कुछ बातें की, मुतज़ाद की, ख़ुद को कंट्राडिक्ट भी किया, यानी अपनी ही बातों की नफ़ी भी की। एक तो उन्होंने कहा कि सियासतदानों के दरमियान मुज़ाकरात का होना बड़ी खुशाइंद बात है, मगर ये सियासी जमातों ने आपस में मुज़ाकरात करने हैं, हमारे लिए तमाम सियासतदान काबिल एहतराम हैं, और बड़ी अच्छी बात है कि वो मिल बैठ के सियासत के मसाइल को हल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन साथ ही उन्होंने एक और बात भी कर दी कि सियासत को रियासत पर मुकद्दम रखने वालों को जवाब देना होगा। इन्होंने जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने कहा कि कुछ लोग अपने इक़्तिदार की हवस में मुनाफ़क़त और फ़रेब की आखिरी हदों को क्रॉस कर चुके हैं। रियासत के ख़िलाफ़ बच्चों को इस्तेमाल किया गया। कुछ लोग सियासत के लिए नौजवानों के ज़हनों में ज़हर डालते हैं। मग़रबी ममालिक में सियासी इंतशारियों को कोई जगह नहीं देता। पाकिस्तान और कौम भी 9 मई जैसे सानहे या ऐसी सियासत की इजाज़त नहीं दे सकती। अब ऐसी बड़ी लोडेड किस्म की ये स्टेटमेंट थी जनरल अहमद शरीफ चौधरी की, कि मैं सोचता रह गया कि ये जो दूसरे मग़रबी ममालिक जो फंक्शनल डेमोक्रेसीज़ हैं, वहाँ पे अगर आप देख लें, जर्मनी में एक दाएँ बाजू की इंतहा पसंद दाएँ बाजू की जमात है, अल्टरनेटिव फ़ॉर डॉइचलैंड, उसका मतलब है AfD। उनके ऐसे ख़यालात हैं कि उनको तो हिटलर के बराबर उनका पसरो करार दिया जा रहा था कि उस पार्टी के ये सक्सेसर हैं, उन्हीं के जो सियासी फ़लसफ़ा है उसी को फ़ॉलो कर रहे हैं। लेकिन उन्हें तो वहाँ पे किसी ने इंतशारी नहीं कहा, उन्हें किसी ने तख़रीबकार नहीं कहा। इसी तरह बरतानिया में आपको मालूम है कि आयरिश रिपब्लिकन आर्मी थी, फिर उन्होंने सियासी जमात बनाई सिन्न फेन। बुनियादी तौर पे वही लीडरशिप थी, काफ़ी सारे वही लोग थे जो आयरिश रिपब्लिकन आर्मी के साथ थे, मुसल्लह जद्दोजहद उन्होंने की। लेकिन बिलाखिर उन्होंने फिर गुड फ्राइडे एग्रीमेंट किया, और सिन्न फेन आयरलैंड, नॉर्दर्न आयरलैंड की वो पार्टी थी, आज भी वो मौजूद है। उन्हें तो जब सिन्न फेन बन गई तो कभी किसी ने इंतशारी या दहशतगर्द करार नहीं दिया। इसी तरह फ्रांस में एक नेशनल रैली नामी पार्टी है, मरीन लपेन की, ये भी एक दाएँ बाजू की इंतहा पसंद जमात है। और ये तमाम जमातें जो हैं ख़ास तौर पे गैर मुल्कियों के हवाले से बड़े सख्त ख़यालात रखती हैं, कौम परस्त हैं, और जो मेन स्ट्रीम सियासी जमातें हैं उनके साथ ये कदम से कदम मिला के चलने से गुरेज़ा हैं, क्योंकि उनका ये ख़्याल है कि इन बड़ी जमातों ने, चाहे वो जर्मनी की पार्टी है, UK की सिन्न फेन है, या फ्रांस की नेशनल रैली पार्टी है, इन सब ने कहा हुआ है कि हम अपना एक नया मुल्क बनाएंगे, अपने जो मुल्क की हमीयत है, उसका जो कैरेक्टर है, उसको बहाल करेंगे। तो ये मैं जब जनरल अहमद शरीफ चौधरी की बातें सुनी तो मैं हैरान रह गया कि एक ऐसी जमात जिसको वो एंडोर्स भी कर रहे हैं कि सियासी रहनुमाओं का हम एहतराम करते हैं, और उनके साथ अगर तमाम सियासी जमातें रहनुमा आपस में बातचीत कर रहे हैं तो बड़ी खुशाइंद बात है। साथ ही फिर वो उन्होंने एक इंतशारी टोले की एक रट लगा रखी थी, और मालूम नहीं कि उसके क्या मकसद हासिल करना चाहते हैं, क्योंकि अगर मुज़ाकरात शुरू हुए हैं PDM हुकूमत और PTI के, तो ज़ाहिर है हमारे मुक़्तदर हल्के या एस्टेब्लिशमेंट की इजाज़त के बगैर तो वो शुरू नहीं हो सकते। तो मालूम नहीं वो कहना क्या चाह रहे थे। फिर इसके अलावा एक और मौजू उन्होंने टच किया कि 2021 में दहशतगर्दों की कमर टूट चुकी थी, और अमन के नाम पे इन लोगों को किसने दोबारा आबाद किया, और वो बुनियादी तौर पे उन लोगों की बात कर रहे हैं, TTP के वो फाइटर्स जो कि स्वात के पहाड़ी इलाकों में ला के आबाद किए गए थे, और वो था 2022 के शुरू में, और इसका की तमाम तर ज़िम्मेदारी बज़ाहिर जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने भी अब डाल दी है साबिक़ हुकूमत यानी इमरान ख़ान पे। हालांकि हकीकत ये थी कि उस वक्त भी जनरल फैज़ हमीद बुनियादी तौर पे उन्होंने TTP के साथ मुज़ाकरात किए, काबुल में भी, पख्तिया में भी, और उसके बाद एक मुआहदा हुआ। मुआहदे के तहत जनरल फैज़ हमीद ने
جو ہمیں اعلیٰ ترین سطح پہ بتایا گیا، ایک باقاعدہ ایک سمری تیار کی تھی، ایک منصوبہ تھا کہ اتنے قیدی ہم رہا کر دیں گے، اتنا ہم زر تلافی دیں گے ٹی ٹی پی والوں کو، اور ان کے کچھ لوگوں کو ہم واپس آنے دیں گے۔ بنیادی طور پہ کہا گیا تھا کہ وہ لوگ جو کہ وزیرستان سے 2014 کے بعد سے چلے گئے تھے آپریشنز کے نتیجے میں، ان کو واپس بسایا جائے گا، لیکن بہرحال ایسا نہ ہو سکا، کسی قیدی کو بھی رہا نہیں کیا گیا، نہ ہی زر تلافی دیا گیا۔ ان لوگوں کو البتہ ضرور اس سوات آنے کا موقع دیا گیا، انہوں نے، اور ان کے خلاف بعد میں سوات میں بہت ہلچل مچی اور ان کو شور شرابہ کر کے پی ٹی آئی کے رہنما اس میں پیش تھے، انہوں نے کافی عوامی احتجاج کیا، اس کے نتیجے میں ان تمام لوگوں کو پھر واپس جانا پڑ گیا تھا۔ جنرل احمد شریف چودھری نے ایک اور بات یہ کہی کہ ہمارا لینا دینا کرم کے جو تنازع ہے اس سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، اور یہ صوبائی حکومت کا کام ہے، اس کی ذمہ داری ہے، اور وہ بات چیت میں مصروف ہے، اور یہ ہے کہ صوبائی حکومت اگر وہاں پہ گورننس ٹھیک کر دے، عوام کے لیے خدمات جو ہے وہ بہتر کر لے، تو ہو سکتا ہے کہ اس جنگ کا خاتمہ ہو جائے۔ یہ ایک اور بڑا ہی میں سمجھتا ہوں گمراہ کن انداز تھا، کیونکہ اس وقت کرم میں شیعہ اور سنی گروہوں کے درمیان جو بات چیت چل رہی ہے، اس میں صوبائی حکومت اور فوجی قیادت دونوں مل کے کوشش کر رہے ہیں وہاں پہ امن لانے کی۔ لہٰذا جنرل احمد شریف چودھری نے تمام تر جو کرم کا معاملہ جو ہے صوبائی حکومت کے پلڑے میں ڈال کے ایک میں سمجھتا ہوں غلط بیانی کی ہے، اور ویسے بھی آپ سب کو معلوم ہے چونکہ کرم بہت اہم علاقہ ہے، وزیرستان سے جڑا ہوا ہے، یہاں سے افغانستان کا دارالحکومت کابل صرف 100 کلومیٹر کے فاصلے پہ ہے، تو یہ تمام معاملات فوج، ہماری فوجی قیادت طے کرتی ہے، اس میں کچھ لینا دینا نہیں ہوتا عام طور پہ سویلین حکومت کا، لہٰذا یہ ذمہ داری ان پہ نہیں ڈالی جا سکتی۔ پھر ایک تیسرا معاملہ تھا جس کا جنرل احمد شریف نے ذکر کیا کہ 26 نومبر کو ہزاروں کارکنوں کی شہادت کا جھوٹا بیانیہ پھیلایا گیا، اور انہوں نے کہا کہ یہ لوگ جھوٹ بیچتے ہیں، لوگوں کو گمراہ کرتے ہیں، اور باقاعدہ یہ بھی انہوں نے کہا کہ فوج کو پرتشدد ہجوم کو کنٹرول کرنے کے لیے تعینات نہیں کیا گیا تھا، فوج کی تعیناتی صرف ریڈ زون تک محدود تھی، سیاسی قیادت کے مسلح گارڈ اور ہجوم میں شامل لوگوں کے پاس آتشی اسلحہ تھا۔ لیکن جناب بات یہ ہے کہ جو لوگ G6 میں، F6 میں، ڈی چوک کے آس پاس اور F7 میں رہتے ہیں، ان سب نے رات 11 بجے سے لے کے 1 بجے تک زبردست قسم کی فائرنگ کی آوازیں سنی، کچھ لوگوں نے ہینڈ گرینیڈ کے 4 کم از کم دھماکے کی آوازیں بھی سنی، اور سب سے بڑھ کے اگر ایسا ہی تھا، مطلب کوئی زخمی نہیں ہوا، کوئی مرا نہیں ہے، تو پھر پاکستان انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اور پولی کلینک، ان کے ترجمانوں نے باہر آ کے ڈیٹا کیوں فراہم نہیں کیا کہ کتنی ان کے پاس لاشیں یا کتنے زخمی لوگ آئے، کتنے فوت ہو گئے، اور کتنوں کو علاج کے بعد فارغ کیا گیا۔ یعنی یہ پاکستان کی تاریخ میں غالباً یہ پہلا موقع تھا کہ کسی ہسپتال کو ایمرجنسی کا سامنا کرنا پڑا، اور اس ہسپتال سے باقاعدہ طور پہ کسی ترجمان نے یا ڈاکٹر نے معلومات فراہم نہیں کی پبلک کو کہ اس حادثے میں جو اس دن فائرنگ وغیرہ شیلنگ ہوئی، اس میں جانی نقصانات یا زخمی وغیرہ کتنے لوگ ہوئے۔ تو یہ ایک بہت بڑا تضاد ہے، مطلب آپ ایک طرف کہیں کہ یہ جھوٹا بیانیہ پھیلا رہے ہیں، گولی نہیں چلی ہے، دوسری طرف آپ نے مکمل طور پہ سینسر لگا دیا تھا انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز اور پولی کلینک سے معلومات کی فراہمی کا۔ متی اللہ جان جو ہمارے دوست ہیں اور ثاقب بشیر، ان کو اسی رات پھر اغوا بھی کر لیا گیا تھا، اور ظاہر ہے آپ کو معلوم ہے کہ کیوں اغوا کیا گیا، کیونکہ وہ بھی کوشش کر رہے تھے کہ وہاں سے معلومات حاصل کرنے کی۔ تو ایسا جو پریس کانفرنس تھی جنرل احمد شریف چودھری کی، کوئی تضادات کا ایک مجموعہ سے لگتی تھی، معلوم نہیں انہوں نے یہ پریس کانفرنس کرنے کا فیصلہ کیوں کیا، کیونکہ وہ خود کو ہی 2-3 دفعہ انہوں نے اپنی بیانات کی نفی کی، اور یہی وجہ ہے کہ عوام اور ریاستی اداروں یا ان کے ترجمانوں کے درمیان جو فاصلے ہیں وہ مسلسل بڑھتے چلے جا رہے ہیں، کیونکہ عوام اس بیانیے کو سرکاری پی ڈی ایم حکومت یا مقتدرہ حلقوں کا جو بیانیہ ہے جس کو جنرل احمد شریف ہم تک پہنچا رہے ہیں، اس کو قابل یقین بنانے کے لیے بہت سارے عملی اقدامات کرنے ہوں گے جو ابھی تک نہیں کیے گئے، اور یہی وجہ ہے کہ یہ فاصلے بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔